फिरौन को पता चल गया, उसने पकड़वाया, आग जलाई, तेल कड़ा में तेल खोलने लगा, उसको दो बेटियां थी, उनको पकड़वाया, कहा अब बोल, अगर मेरा कलमा पढ़ती है तुझे जिंदगी मुबारक, बच्चियां मुबारक, अगर मूसा का कलमा पढ़ती है पहले तेरी बच्चियों को जलाऊंगा फिर तुम्हें जलाऊंगा। ला इलाहा इल्लल्लाह। उन्होंने कहा फिरौन ये मेरी दो हैं, मेरी 100 भी होती तो मैं आग में डाल देती, ये तो दो हैं। औलाद के लिए करते हो ना, शराब क्यों बेच रहा है, बच्चों का मुस्तकबिल बन जावे। ये माँ देखो, ये माँ खड़ी हुई है, जो माँ का कलेजा ज्यादा नरम होता है औलाद के लिए, इसलिए अल्लाह ने अपनी मोहब्बत की तशबीह बाप से नहीं दी, माँ से दी है। और ये माँ खड़ी है, एक बोल पर कह सकती है, एक बोल कुफर का बोले, घर जाके तौबा कर, ईमान भी बच गया, औलाद भी बच गई। उसने कहा ये तो दो हैं, 100 भी होती तो कुर्बान करती। तो उसने बड़ी बच्ची को खींचा, उसने अम्मा को पुकारा। उस माँ पे क्या गुजरी होगी जब उसकी बच्ची को आग की तरफ घसीटा जा रहा होगा। उसको टांगों से पकड़ा, यूं छोड़ा, खोलते तेल में वो मछली की तरह तली गई। मां का कलेजा फट गया, लेकिन आह न कर लबों को इश्क है दिल लगी नहीं, सीने पे तीर खाए जा, आगे कदम बढ़ाए जा। आह नहीं की तो अल्लाह ने आंखों से पर्दा हटाया, मां ने बच्ची की रूह को निकलते देखा, वो कह रही अम्मा सब्र करो, जन्नत में इकट्ठे होने वाले हैं। फिर वो मासूम दूध पीती बच्ची को पकड़ा जो दिल के ज्यादा करीब होती है, उसको तो पता भी नहीं चला, बड़ी को तो पता चल रहा था क्या होने वाला है, उसको तो कुछ पता नहीं, उसकी तो चीख भी ना निकली, वो तो गई और तल के राख और कोयला हो गई। फिर अल्लाह ने मां की आंखों से पर्दा हटाया और मां ने बच्ची की रूह को निकलते देखा, कहा मां सब्र करो, अभी इकट्ठे हो जाएंगे। फिर उसने बांदी को पकड़ा तो उसने कहा एक ख्वाहिश है, एक दरख्वास्त है। फिरौन ने कहा क्या? कि जब मुझे भी जला दो तो हम तीनों की हड्डियां इकट्ठी दफन कर देना, जुदा ना करना। कहा हाँ हाँ कर लिया जाएगा। वो भी जल गई, उसकी हड्डियों को दफन कर दिया। 2000 साल के बाद हमारे नबी मेराज पे जा रहे हैं। जब आप बैतुल मक़दस से गुजरते हुए पहुंचे तो आपको जन्नत की खुशबू आई, करीब करो, आपको जन्नत की खुशबू आई। आपने जिब्रील से पूछा ये जन्नत की खुशबू कहां से आ रही है? तो जिब्रील ने कहा या रसूल अल्लाह, फिरौन की बांदी अपनी बेटियों के साथ जहां दफन है, ये खुशबू वहां से आ रही है। और उसको मरे हुए 2000 साल हो चुके हैं, 2000 साल से उसकी कब्र खुशबूदार है। और वो पैगाम दे रही है पेरिस वालों को कि अल्लाह को यूं भी राजी किया जाता है, या अपनी तारीख बदल दो, या अपने तरीके बदलो, या अपनी हैसियत खत्म मिटा दो, मोहम्मदी हैसियत मिटा दो, या अपने तरीके बदलो। एक सौदा करो आज अल्लाह की बारगाह में। इतने बड़े मजमे कभी कभी इकट्ठे होते हैं, अहबाब जमा है मीर हाल दिल कहले, फिर इल्तिफात दिले दोस्तां रहे न रहे। कलमे वाले बन के रहो, मोहम्मदी बन के रहो। है 12 रबीउल अव्वल है और आप जा रहे हैं, पैगाम मिल चुका है कि आज वापसी है। बेगमात को बुलाया, मुलाकात की रवाना कर दिया। बेटी को बुलाया, फातिमा, मुलाकात की रवाना कर दिया। अली को बुलाया, सरगोद में रख के दुआ दी, मुख रुखसत कर दिया। आंख में कुछ नहीं बहा। आखिर में बच्चों को बुलाया, एक 6 साल एक 7 साल, दोनों को जो यूं लिया तो साथ ही आंसू छलक पड़े। एक को जहर में तड़पता देखा, एक को नेज़े पे चढ़ता देखा, साथ ही ऐसे आंसू टप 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 खींचा, सर चूमे, रुखसत कर दिया। दुआ नहीं की कि मेरे बच्चों को बचाइए अल्लाह। जहर की मौत बड़ी औखी मौत होती है, और ज़बा होना। दुआ नहीं की, अल्लाह की तकदीर के सपुर्द किया कि मेरी औलाद का खून पानी है मेरी उम्मत के बाग का, और इनकी बूटियां खाद हैं मेरी उम्मत के गुलशन और बागीचे की। उस पर कोई हाथ नहीं उठाए। लेकिन जब मलकुल मौत ने आकर अर्ज किया रसूल अल्लाह, अल्लाह का पैगाम है, आना चाहें तो ले आओ, जाना चाहें तो, रहना चाहें तो छोड़ के आ जाओ। आपने फरमाया, पहले जिब्रील आए, पूरी सुनाओ आपको, पहले जिब्रील आए, या रसूल अल्लाह मौत का फरिश्ता दरवाजे पर है। आपने कहा आ जाए। उन्होंने कहा अस्सलाम वालेकुम या रसूल अल्लाह। आप पहली हस्ती हैं जिन्हें मैं सलाम कह रहा हूं, मैंने आज तक किसी को सलाम नहीं कहा।
آپ پہلی ہستی ہیں، اللہ نے کہا تھا پوچھ کے آنا، بن پوچھے نہ آنا، پوچھ کے اندر جانا، بن پوچھے نہ جانا۔ آپ پہلی ہستی ہیں، اللہ نے فرمایا آنا چاہیں تو لے آنا، رہنا چاہیں تو چھوڑ کے آ جانا۔ تو آپ نے کہا اگر میں اجازت دوں تو مجھے بھی لے جاؤ گے؟ کہا جی آپ کو بھی لے جاؤں گا۔ پھر آپ نے جبریل کو دیکھا، تو کیا کہتا ہے؟ تو جبریل نے کہا یا رسول اللہ، اللہ آپ کی ملاقات کا شوق۔ تو یہاں میرے نبی نے یہ سوال اٹھایا، یہ سوال نہ اٹھتا تو دیکھتے آج میرے تمہارے ساتھ کیا ہوتا۔ یہاں میرے نبی نے سوال اٹھایا کہ جاؤ اللہ سے پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا، میں پھر جواب دیتا ہوں۔ یہ کیوں نہیں کہا حسن حسین کے ساتھ کیا کرے گا؟ یہ کیوں نہیں کہا میرے گھر کے ساتھ جو ہونے والا ہے پہلے اس کا تو مجھے بتائے کیا کرے گا؟ کہ جاؤ پوچھ کے آؤ میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا۔ یہ کسی نبی نے سوال نہیں اٹھایا، تمہارے نبی نے سوال اٹھایا ہے۔ السلام علیکم۔ آرٹ ٹو مدنی لا رہا ہے آپ کے لیے مولانا طارق جمیل کے اصلاحی اور لیٹسٹ بیان۔ مولانا طارق جمیل کے اصلاحی اور لیٹسٹ بیان سننے کے لیے ہمارا یہ چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو آل پہ پریس کریں تاکہ ہمارے نئے آنے والے بیانات کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ نیکی کی بات شیئر کرتے رہیں جو صدقہ جاریہ ہے، جو نسلوں کو سنوار دیتا ہے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جبریل واپس گیا، موت کا فرشتہ کھڑا رہا، جبریل پیغام لے، یا رسول اللہ، اللہ فرما رہے ہیں ہم آپ کی امت کو آپ کے بعد تنہا نہیں چھوڑیں گے۔ کہا الان قرۃ عینی، اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں۔ اللہم الرفیق الاعلی، یا اللہ بلا لے مجھے اپنے پاس بلا لے۔ اور جاتے ہوئے دو باتوں کی نصیحت فرمائی، الصلاۃ، نماز نہ چھوڑنا، چاہے پیرس میں رہو، چاہے ہالینڈ میں رہو، چاہے بیلجیم میں رہو، نماز نہ چھوڑنا۔ وما ملکت ایمانکم، اللہ طاقت دے دے تو غریبوں پہ ظلم نہ کرنا، اللہ طاقت دے دے تو غریبوں پہ ظلم نہ کرنا، غریبوں پہ ظلم نہ کرنا، اللہ طاقت دے دے تو کسی پہ زیادتی نہ کرنا، اپنے محتاطوں پر، فقیروں پر، نوکروں پر، ملازموں پر زیادتی ظلم نہ کرنا۔ آخری وصیت تھی، اگر میرے نبی یہ سوال نہ اٹھاتے تو جو کچھ ہو رہا ہے یہ بہت کافی تھا تباہ کر دینے کے لیے، بندر خرزین بننے کے لیے بہت کافی تھا۔ مچھلی کھانا بہت چھوٹا جرم ہے ماں کی نافرمانی کے مقابلے میں، اللہ نے ان کو مچھلی کھانے پہ بندر بنا دیا۔ یہاں مائیں ذلیل ہو رہی ہیں اور اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے، پر بیچ میں میرے نبی کی دعا ہے۔ جب جھوٹ بولا جاتا ہے، جب شراب بیچی جاتی ہے، جب جوا کھیلا جاتا ہے، جب زنا کیا جاتا ہے، جب ناحق قتل کیا جاتا ہے، جب نماز چھوڑی جاتی ہے، جب بیویوں سے برا سلوک کیا جاتا ہے، جب لوگوں کی پگڑیاں اچھالی جاتی ہیں، جب بھائی کے گریبان میں ہاتھ ڈالا جاتا ہے، جب رشوت کا مال چلتا ہے، جب سود کا پیسہ چلتا ہے، جب لوٹ مار ہوتی ہے، جب جوا ناچ گانا ہوتا ہے، میرے رب کی قسم یہ ہر گناہ وہ ہے جو ہمیں بندر خنزیر میں تبدیل کر دے، اس کو دعا دو جو جاتے ہوئے بچوں کو تقدیر کے سپرد کر گیا، تمہارے لیے ہاتھ اٹھائے میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا؟ جواب آیا ساتھ دوں گا، پھر کہا اب ٹھیک ہے، اب ٹھیک ہے، اب ٹھیک ہے۔ ساتھ دینے کا مطلب یہی تھا، ایسا عذاب نہیں آئے گا جو انہیں بندر خنزیر بنا دے، جو ان کی شکلیں مسخ کر دے، جو انہیں صفائے ہستی سے مٹا دے، پھر چلو یہی بات ختم ہو جاتی۔ نہیں نہیں نہیں، میں تمہیں آگے لے جاتا ہوں، یہ میدان معاشر ہے، یہ جہنم کی چیخ و پکار چنگھاڑ ہے، یہ جنت کی مہک ہے، یہ پل صراط ہے، یہ ترازو ہے، اور جہنم آ کر ایک چیخ مارتی ہے، سارے مرد، ساری عورتیں، سارے نبی، سارے فرشتے زمین پر گر کر کہتے ہیں نفسی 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 نفسی، یلا جان بچانا، یلا جان بچانا، یلا جان بچانا، ماں، بیٹی، بیٹا، بھائی، بہن، بیوی، نفسی نفسی۔ اب میں تم کیا چیز ہو؟ ابراہیم علیہ السلام کہیں گے یا اللہ کسی کا سوال نہیں کرتا، میری جان بچا۔ عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے یا اللہ کسی کا سوال نہیں کرتا، میری جان بچا۔ موسیٰ، عیسیٰ، ہارون، یوشع، دانیال، زکریا، یحییٰ، سلیمان، داؤد، یعقوب، یوسف، ابراہیم، اسحاق، اسماعیل، لوط، شعیب، صالح، ہود، ادریس، آدم، شیس تک سارے، یا اللہ میری جان بچا، یا اللہ میری جان بچا۔ ایک آواز آئی، ایک درد بھری فریاد، ایک نوحہ، ایک دکھی فریاد سنو گے، یا رب امتی امتی، یا رب امتی امتی۔ یہ کون ہے؟ یہ کون ہے؟ یا رب امتی، یہ کون ہے؟ کون ہے بھائی؟ ہر کوئی نفسی نفسی لگا ہوا ہے۔ میری ماں نے مجھے پہچاننے سے انکار کر دیا ہے، میری بیوی نے مجھے پہچاننے سے انکار کر، میرے بچوں نے مجھے باپ ماننے سے انکار کر دیا ہے۔ یہ کون ہے؟ امتی امتی، یہ کون ہے؟ آواز ایسے چھائے گی، ساری آوازوں پہ چھا جائے گی، لہذا لوگوں کو دیکھنا پڑے گا کون ہے۔ ارے تمہیں پتا ہے وہ کون ہے؟ وہ محمد مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج ان کے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں، جھولی پھیلی ہوئی ہے، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت۔ میں تمہیں اللہ کے نبی کی اولاد کا نہ سناؤں جنہوں نے اپنے خون کو پانی کی طرح بہا کے تمہارے لیے سارے دروازے بند کر دیے، میرے لیے سارے دروازے بند کر دیے۔ میرے نبی نے فرمایا ریحان عطیہ،
रैहानतैया मिन दुनिया, मेरे जन्नत के दो फूल दुनिया में कौन? हसन और हुसैन। मेरे नबी ने फरमाया हुसैन मिन्नी व अना मिन्हु, हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से हूँ। मेरे नबी ने फरमाया अल्लाह मैं इनसे प्यार करता हूँ, तू भी इनसे प्यार फरमा, और जो इनसे प्यार करे उनसे भी प्यार फरमा, और जो इनसे बुग़्ज़ रखे उनसे बुग़्ज़ रख, जो इनसे मोहब्बत उनसे मोहब्बत कर, जो इनसे बुग़्ज़ रखे उनसे बुग़्ज़ रख। और ये वो शहजादे हैं जिनके लिए मेरा नबी घर में आते हैं, एक दफा नहीं, हर चौथे दिन का किस्सा है। ऐनल लुका, मेरे शरारती बच्चे किधर हैं? ऐनल लुका, मेरे शरारती बच्चे किधर हैं? तो दोनों भाई भागे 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 आ रहे हैं, और मेरे नबी उनके सामने घोड़ा बन रहे, घुटने भी टेक दिए, हाथ भी टेक दिए। आओ बच्चों मेरे कंधों पे, मेरी कमर पे चढ़ जाओ, कमर पे बिठाकर दो जहान क़ाब क़ौसैन औ अदना, वद्दुहा के चेहरे वाला, वल्लैल की जुल्फों वाला, क़ाब क़ौसैन पर जाने वाला, मकाम महमूद को इज्जत देने वाला, अल्लाह का झंडा पकड़ने वाला, जन्नत को अपने हाथ से खुलवाने वाला, शफात के जरिए से पार लगाने वाला। आज बच्चों को कमर पे बिठा के कमरे में चक्कर लगा रहे हैं, फिर यूं करके कहते हैं तुम्हारा ऊंट कैसा है? बच्चों तुम्हारा ऊंट कैसा है? नमाज फर्ज है, फर्ज सुन्नत नफल नहीं, फर्ज नमाज, बाजमात नमाज। सजदे में गए हैं और हसन कूद के कमर पे चढ़ गए हैं, कभी हुसैन कूद के कमर पे, दोनों भाई बारी बारी करते रहते थे। आप सजदा लंबा कर रहे हैं, पीछे वाले परेशान हो रहे हैं कि सजदा लंबा क्यों हो गया, आप फोत हो गए, आप बेहोश हो गए, क्या हुआ? पहली सब वाले जरा यूं करके देख रहे हैं तो क्या देखते हैं? बच्चा कमर पे चढ़ा हुआ है, एक आदमी हाथ बढ़ा के बच्चे को उतारना चाहता है, आपको बगल से हाथ नजर आता है आगे बढ़ रहा, आप सजदे की हालत में उसको यूं रोकते हैं कि मेरे बच्चे को मत छेड़ो। आप जुमे का खुतबा दे रहे हैं, जुमे का खुतबा वाजिब होता है, जुमे का खुतबा वाजिब होता है, देना भी सुनना भी। दोनों बच्चे खेलते खेलते दरवाजे पर आ गए, आप पीछे किसी को कहते भाई ये मेरे बच्चे उठाओ मेरे पास लेकर आओ, नहीं, आप मिंबर से उतरे, यूं मजमे को चीरा, सामने देख रहे हैं लोग, नहीं, उन्हें नहीं खबर के पीछे क्या हुआ, सारे घबरा गए, पीछे कुछ हो गया। आप तेजी से गए, दोनों बच्चों को उठाया और लाए, और हसन को इधर बिठाया, हुसैन को इधर बिठाया, और फिर दोबारा तकरीर शुरू फरमाई। ये इतने बड़े शहजादे हैं, आप दोनों में कुश्ती करा रहे, हसन हुसैन की कुश्ती करा रहे, और हसन बड़े थे हुसैन छोटे थे, लिहाजा वो दब रहे थे, हसन दबा रहे थे, तो अब हुसैन को शाबाश हुसैन भाई शाबाश, हुसैन मियां शाबाश। तो हज़रत फातिमा भी बैठी देख रही थी ये कुश्ती, वो कहने लगी या रसूल अल्लाह आप सिर्फ हुसैन को शाबाश दिए जा रहे हैं, हसन को करने देते। तो आपने कहा ये जिब्रील मेरे पास खड़ा हुसैन को शाबाश दे रहा है, मैं भी उसी को शाबाश दे रहा हूं। ये वो बच्चे हैं, हसन सर से लेकर कमर तक नबी के मुशाबे थे, कमर से पांव तक बाप के मुशाबे थे। हुसैन सर से लेकर कमर तक बाप के मुशाबे थे, कमर से लेकर पांव तक अपने नाना के मुशाबे थे। इस मुशाबत की वजह से मेरे नबी फरमाते थे हसन मेरा बेटा है, हुसैन अली का बेटा है। जब हसन पैदा हुए आपने पूछा अली क्या नाम रखा है? कहा जी हर्ब, लड़ाका, जंगजू का नाना, इसका नाम हसन। फिर हुसैन पैदा हुए, अली क्या नाम रखा है? कहा जी हर्ब का ना, इसका नाम है हुसैन। फिर कहा ये दो नाम अल्लाह ने मेरे बच्चों के लिए संभाल के रखे थे, जब से आदम की नस्ल चली है पहली दफा ये नाम किसी के रखे गए हैं। और आज औलाद सामने है, एक तरफ एक छोटा सा काम है, छोटा सा कि जालिम की बैत कर लो, बस इससे आगे कुछ नहीं, मदीने में जाके तौबा कर लो, ये कौन सा बड़ा काम है। और ये कहकर अपने बच्चे बचाओ, घर बचाओ, औलाद बचाओ, बच्चियां बचाओ, माल बचाओ, सबको बचाओ, और जन्नत तो पहले ही बची पड़ी है। मैं तो बयान कर रहा हूं, आप भी सुन रहे हैं, मैं गर्मी है, हबस है कि अल्लाह हमें जन्नत दे, लेकिन पता नहीं अल्लाह बेनियाज है कि जाओ जाओ मुझे नहीं, तुम्हारा कुछ भी नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए। लेकिन ये वो हैं जिनके लिए जन्नत का फैसला हो चुका है कि ये जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। तो अब इसको देखो ये क्या कर रहा है। मेरे बच्चे का बाजू टूटा, वो हाय हाय करने लगा, मुझे देखा नहीं गया, मैं भाग के बाहर चला गया, मुझसे खड़ा नहीं हुआ गया। ये भाई ज़बह हो रहे हैं, ये अब्बास का सर कटा, ये अब्दुल्ला का सर कटा, ये मोहम्मद का सर कटा, ये जाफर का सर कटा, ये अपने भाई हजरत अली की दूसरी बेगमात से। सबर का पहाड़ है। ये हसन के बेटे कासिम गए, ये अब्दुल्ला गए, ये अबू बकर गए, खड़े हुए हैं। ये जाफर के बेटे अब्दुर्रहमान गए, अब्दुल्ला गए, ये मुस्लिम बिन अकील के बेटे अब्दुर्रहमान गए, अब्दुल्ला गए, अपना बेटा अली गया, दूसरा अली गया, अकबर असगर दोनों गए, खड़े हुए हैं। पैगाम दिया जा रहा है कि हम अल्लाह को यूं राजी किया करते हैं, हम अल्लाह को यूं राजी किया करते हैं।
अपनी जान रह गई, एक छोटा बच्चा रह गया, अब्दुल्ला, 2 साल का। तो ख्याल आया बच्चे को, अभी तकदीर कुछ और इम्तिहान लेना चाहती थी, तो ख्याल आया बच्चे को प्यार कर लो, बुलवा लिया, उसको सीने से लगाया, प्यार किया और यहाँ बिठा लिया। उनको ख्याल था कि इस बच्चे को कोई क्या कहेगा, लेकिन अभी अल्लाह की तरफ से कुछ आजमाइश और बाकी थी। कूफी लश्कर में से इब्नुल मुवक्किद एक आदमी है, उसने तीर जोड़ के मारा तो अब्दुल्ला के गले के पार हो गई, यूं ढलक गई गर्दन, आह भी ना निकल सकी। यहां कलेजा फटा है और बच्चे का खून दोनों हाथों में लिया और यूं आसमान की तरफ बुलंद किया, ऐ मेरे रब, तू राजी है तो मुझे कोई गिला नहीं। अल्लाह के वास्ते उम्मत बनो, अल्लाह के वास्ते उम्मत बनो, अपनी जात में सच्चे बनो, झूठ ना बोलो, ध्यान से चलो, धोखा ना दो, सच्चाई से चलो, फ्रॉड ना करो, हलाल बेचो, हराम ना बेचो, सच बोलो, झूठ ना बोलो, पेपर के लिए किसी लड़की को धोखा ना दो, पेपर के लिए यहाँ के लोगों को धोखा ना दो, टैक्स बचाने के लिए झूठ ना बोलो, सारी कायनात को आग लगा दो एक सच की खातिर, पूरी कायनात के खजाने एक पलड़े में रख दो तो एक सच उससे ज्यादा वजनी है, वजनी है, वजनी है, वजनी है। मेरे नबी ने फरमाया, सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह, क्या मुसलमान बुज़दिल हो सकता है? कहा हो सकता है। क्या मुसलमान बखील, कंजूस, शूम हो सकता है? हाँ हो सकता है। या रसूल अल्लाह, मुसलमान झूठ बोल सकता है? कहा नहीं, झूठ नहीं बोल सकता। तुम सारा माल बचाओ, एक झूठ बोलकर तुमने कुछ नहीं बचाया, तुम सच बोल के सब कुछ खो दो, तुमने सब कुछ बचाया है। जिस देश में रहते हो, जहां की रोटी खाते हो, जहां के नफे उठाते हो, जहां के पासपोर्ट वाले हो, इसको धोखा मत दो। पूरे यूरोप का ये दर्द है कि ये हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश वाले ये झूठ बोलते हैं, ये पेपर बनाने के लिए लड़कियों को धोखा देते हैं, ये टैक्स चुराने के लिए हेरा फेरी करते हैं। मत करो, इन हुकूमतों की नेकी देखो तुम्हारे साथ। अरे जानवर से नीचे न जाओ, जो एक रोटी खा के जिंदगी भर वफा कर जाता है। अभी अल्लाह रसूल तो आगे हैं, एक कुत्ते को देखो, एक वक्त की रोटी खा के जिंदगी भर तुम्हारा घर का पहरा देता है। मुसलमान एहसान का बदला देता है, एहसान फरामोश नहीं होता है। इस मुल्क ने तुम्हें पासपोर्ट दिया, रिहाइश दी, कारोबार दिया, जॉब्स दिए, चंद टके के लिए तुम झूठ बोल के पैसा बचाओ, कभी टैक्स बचाओ, कभी शराब बेचो। क्यों क्यों क्यों? क्या जन्नत को आग लग गई है? क्या जहन्नम बुझ गई है? क्या रब ने कुरान बदल दिया है? या करबलाओं में सर कटाने वाले बेवकूफ थे और तुम सारे बड़े अकलमंद दाना हो? या पैसा खुदा बन गया है? या धन दौलत ही सब कुछ मजहब है? ये गलत पैसा जब तुम यहां कमाते हो, पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बांग्लादेश में मकानों पे लगता है, सियासत में लगता है, मुकदमों में लगता है, शादियों पे लगता है, लड़ाइयों पे लगता है। गलत चीज आती है, गलत जाती है। हलाल कमाओ, हलाल कमाओ, हलाल कमाओ, झूठ ना बोलो, टैक्स चोरी ना करो। पेपर है, मुबारक रहो, पेपर नहीं है, धोखा ना दो, वापस चले आओ। रिस्क, अल्लाह की जमीन वसी है, मुसलमान धोखेबाज नहीं होता, मुसलमान फ्रॉड नहीं करता है, मुसलमान अखलाक का पैकर होता है। ये इनफरादी जिंदगी का सबक सुना रहा हूं कि अपनी जिंदगी में सच्चाई पर आओ, नमाजों पर आओ, धोखा छोड़ दो, शराबें बेचना छोड़ दो, रेड़ी लगा लो। कल क़यामत को हौज़े कौसर का पानी पीना है। वजन करो, वजन करो। एक तरफ तुम्हारा अल्लाह, उसका रसूल है, एक तरफ तुम्हारे चंद यूरो हैं। वजन करो, कौन सा सौदा अच्छा है, कौन सा सौदा बुरा है। पीछे पैसा ना भेजो। यहां पे ये देखो, ये अरबों ने कितनी बड़ी मस्जिद बनाई है तुम्हारी, और कितना बड़ा खूबसूरत स्कूल में भी देख कर आया हूं, जहां बच्चों को अरबी सिखाई जा रही है। तुम इतना बड़ा मजमा हो, ये मस्जिदें यहां अपनी बनाओ, स्कूल में ये बच्चों को अरबी सिखा रहे, तुम उर्दू सिखाओ, उन्हें अपनी जुबानें सिखाओ, उन्हें अपनी तहजीब सिखाओ, अपनी नस्लों पे जुल्म ना करो। ये वापस नहीं जाएंगे, ये यहीं रहेंगे। यहां माल खर्च करो, यहां कमाया है, यहां खर्च करो। स्कूल बनाओ, मस्जिदें बनाओ, मदरसे बनाओ, अपनी लैंग्वेज की हिफाजत करो, अपनी तहजीब। जुबान याद रहे तो तहजीब भी याद रहती है, जुबान भूल जाओगे तहजीब भी भूल जाओगे। और इज्तिमाई उम्मत बनो, उम्मत बनो, उम्मत बनो, उम्मत बनो, फिरके ना बनो, उम्मत बनो, फिरके ना बनो, उम्मत बनो, फिरके ना बनो, उम्मत बनो। अगर इस आग को तुमने ना बुझाया
تو پہلے جا کے پاکستان کا چکر لگا کے آؤ، جہاں مذہب کے نام پر وہ ظلم و ستم ہو رہا ہے کہ ظلم کا لفظ بھی چھوٹا پڑ گیا ہے۔ ایک کلمہ گو دوسرے کو کافر کہے جا رہا ہے، وہ اس کو کافر کہے جا رہا ہے، تو جنت جاؤنا کہیں؟ جنت تو خالی ہے۔ پھر امت بن کے رہو، میرے نبی نے امت بنائی، اپنے خون دے کر اپنی اولاد کو ذبح کروا کے 1.25 لاکھ صحابہ کی قربانیاں دلوا کر ایک امت بنائی ہے۔ میں تمہیں اللہ رسول کا واسطہ دیتا ہوں، فرقوں میں مت بٹو، فرقوں میں مت بٹو، فرقوں میں مت بٹو، یہاں اچھی مثال قائم کرو، مسلمان بن کے رہو، مومن بن کے رہو، مسلم بن کے رہو، اپنا تعارف بطور مسلمان کرو۔ یہاں بھی اگر وہ لڑائیاں تم نے کھڑی کر دی تو آنے والی نسلیں تمہیں معاف نہیں کریں گی، میرا نبی تمہیں معاف نہیں کرے گا کہ میں تو لوگوں کو جنت میں پہنچانے آیا تھا، تم نے میرے کلمہ گو کو کافر کہنا شروع کر دیا۔ کسی کو کافر کہنا اتنا آسان کام ہے؟ کیوں ممبر پہ بٹھاتے ہو ایسے لوگوں کو جو تمہیں فرقوں میں بانٹ کے چلے جاتے ہیں؟ میں بھی آ کے آگ لگا سکتا ہوں، لیکن میں نے اللہ کے رسول کو جواب دینا ہے۔ یہ ممبر محبت کے لیے بنایا گیا ہے، یہ ممبر نفرت کی آگ بھڑکانے کے لیے نہیں بنایا گیا کہ تم یہاں بھی مسجدوں میں پڑھ چکے ہو، فرقوں میں پڑھ چکے ہو، کیوں اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مار رہے ہو؟ کیوں میرے نبی کی محنت کو آگ لگا رہے ہو؟ تمہیں کون آ کے بتائے گا، سمجھائے گا کہ تم وہ گندے جراثیم یہاں بھی لے کر بیٹھے ہوئے ہو اور اسی نفرتوں کی آگ میں جل رہے ہو، جل رہے ہو، جل رہے ہو؟ دیکھو، جاؤ، عبرت کے لیے دوسروں کو دیکھنا چاہیے کہ میرے دیس میں کیا ہو رہا ہے۔ یہ نفرتوں کی آگ نے آج مسجدوں کو کیا بنا دیا ہے؟ معصوموں کا خون دین کے نام پر، بے گناہوں کا خون دین کے نام پر کس نے یہ آگ لگائی ہے؟ تم سب سے بڑے یہ شراب بیچنے سے بھی بڑا جرم ہے اگر تم نے یہاں فرقہ واریت کو فروغ دیا۔ یہ سٹے سود سے بڑا جرم ہے اگر یہاں فرقہ واریت کی آگ لگائی۔ امت بن کے رہو، امت بن کے رہو، امت بن کے رہو، جو تمہارا مذہب مسلک ہے اسے سینے سے لگاؤ۔ تو کسی سے نفرت کیوں کرتے ہو؟ نہ کرو نفرت۔ پتہ نہیں کون سی ادا میرے اللہ کو پسند ہے اور اللہ جنت کا فیصلہ کر دے۔ تم کسی کے ٹھیکیدار ہو، تو کریم مہربان ہے، ایک کوئی عمل پسند آتا ہے اور جنت کا فیصلہ کر دیتا ہے۔ ساری زندگی کی عبادات کو ایک کوئی عمل ناپسند آتا ہے تو اتکار کے پھینک دیتا ہے۔ بے نیاز ہے۔ اپنے نبی کی محنت کو آگ نہ لگاؤ، اپنے نبی کی محنت پر پانی نہ پھیرو، اپنے دین کو بدنام نہ کرو، اپنے قرآن کو بدنام نہ کرو۔ اختلاف رائے رہے گا، اختلاف رائے رہے گا، ایک دوسرے کی عزت کرنا سیکھو۔ ایک دوسرے کو گلے، میرے نبی نے عبداللہ بن ابی کو گلے سے لگا کے نہیں رکھا۔ تم جانتے ہو عبداللہ بن ابی کون ہے؟ ابو جہل سے بڑا کافر، ابو جہل سے بڑا کافر۔ ابو جہل اوپر کی دوزخ میں ہے، عبداللہ بن ابی نیچے کی دوزخ میں ہے، لیکن اس نے ظاہری کلمہ پڑھا، میرے نبی نے سینے سے لگا کے رکھا۔ وہ مر گیا تو ان کے بیٹے سچے صحابی تھے، یا رسول اللہ میرا باپ مر گیا، اپنا کرتا دے دیں، کفن پہناؤں۔ آپ نے کہا یہ لو شاید بخشا جائے۔ آپ کو بھی پتہ نہیں بخشا جائے گا۔ کہا یا رسول اللہ میرے باپ کا جنازہ پڑھ دیں۔ کہا میں حاضر ہوں۔ جا کے جنازے پر کھڑے ہو گئے، آگے عمر سامنے آ گیا، یا رسول اللہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ تو کیوں؟ کہا آپ کو پتہ نہیں یہ کون ہے؟ کہا پتہ ہے۔ کہا تو پھر جنازے کیوں پڑھا رہے؟ کہ شاید بخشا جائے، شاید بخشا جائے۔ تم ایک مسلمان کو کہتے ہو یہ منافق ہے، یہ کافر ہے۔ یہ تمہارا ملک ہے کہ یہاں سے لوگ حج پہ جاتے ہیں اور مکے کے امام کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے، مدینے کے امام کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے۔ وہ کہاں سے؟ جہاں سے اسلام آیا تھا ان کو ہی تم نے کافر بنا دیا، تو اسلام پھر ہے کہاں؟ میرا رب اتنا کمزور ہو گیا ہے کہ کعبہ کے مصلی پر کافر کھڑے ہیں، مدینہ مسجد نبوی، میرا نبی اتنا کمزور ہو گیا ہے کہ ان کے مصلی پر کافر کھڑے ہیں، گستاخ رسول کھڑے ہیں۔ کچھ تو عقل سے کام لو، کچھ تو روکو ان لوگوں کو جو یہاں تک تمہیں پہنچا رہے ہیں، کچھ تو دین سیکھو، کچھ تو دین سیکھو۔ اتنے غافل تو نہ بنو، اتنی آگ تو نہ بھڑکاؤ۔ آپ نے کہا، میرے اللہ نے کہا ہے عمر، میرے اللہ نے کہا پڑھ یا نہ پڑھ،
میں معاف نہیں کروں گا, میں پڑھتا ہوں شاید معاف کر دے. پھر میرے نبی نے کہا, میرے اللہ نے کہا تھا میرے حبیب 70 دفعہ بھی پڑھے گا تو نہیں معاف کروں گا. پھر آپ کہنے لگے اگر میرا اللہ کہتا نا کہ میرے محبوب اگر تو 70 دفعہ ان کا پڑھے گا تو میں معاف کر دوں گا, تو میں اس کا 70 دفعہ پڑھ دیتا. ایک منافق کے لیے جنازہ پڑھایا, پھر جنازے کے ساتھ چلے, انہیں پہنچنے سے پہلے قبر میں ڈال دیا, اس کو باہر نکال, باہر نکالو, سب کے سامنے اس کی میت کو نکالا, منہ سے لعاب نکالا اور اس کے منہ میں ڈالا کہ شاید بخشش ہو جائے. اس منظر کو دیکھ کر 100 منافق کلمہ پڑ گئے. بھائیو, ہم تو غیروں کو اپنا بنانے آئے تھے, تم نے اپنوں پہ توپیں کس لی ہیں. ایک دوسرے کو سلام کرنا چھوڑ دیا, ایک دوسرے کی مسجدوں میں جانا چھوڑ دیا. دنیا میں واحد کام ہے تبلیغ کا جو فرقہ واریت سے پاک ہو کر ساری دنیا میں پھیلا اور پہنچا ہے. ان مجموعوں کو اللہ نے ایسے نہیں اکٹھا کیا ہے. کتنی دفعہ مسجدوں سے ہم نکالے گئے, نکل جاؤ تسی کافر ہو, نکل جاؤ, مسجد دھو. ارے مسجد میں تو کافر بھی آ جائے تو دھونے کا حکم نہیں ہے. مسجدیں دھوئی گئیں. وہ میں نیا گیا تھا تبلیغ میں, تو ایک مسجد میں گئے تو امام مسجد نے ہمیں ماں بہنوں کی گالیاں نکالی کہ تم گستاخ رسول ہو, کافر ہو. میں تو پہلی دفعہ تھا, میں حیران پریشان, اور وہ جماعت والے سارے بھائی ان کے لیے دعا کرو, بھائی ان کے لیے دعا کرو. تو میرا اپنا دماغ وہ انالیسس کر رہا تھا کہ یہ کہتا ہے میں عاشق رسول ہوں اور بھری مسجد میں مسافروں کو ماں بہنوں کی گالیاں دے رہا ہے, اور یہ اس کو دعا دے رہے ہیں. تو ان میں کون گستاخ ہے اور کون عاشق ہے؟ وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا, مرادیں غریبوں کی برلانے والا, بندندیش کے کام آنے والا, غریبوں کا والی, یتیموں کا مولا. اس کے اخلاق تو دیکھو, انک لعلی خلق عظیم. ان کے اخلاق تو دیکھو کہ قتل کرنے والوں کو معاف کیا جا رہا ہے. چاچے کا قاتل وحشی, حضرت حمزہ کا قاتل آ کر سامنے کھڑا ہوا اور کہنے لگا مجھے پناہ چاہیے, پناہ چاہیے. تو صحابہ کھڑے ہوئے, یا رسول اللہ یہ وحشی ہے, قتل کر دیں. آپ نے کہا پیچھے ہٹ جاؤ, پناہ مانگ چکا ہے, شاید کلمہ پڑ جائے. ایک آدمی کا کلمہ پڑھنا مجھے 1000 کافروں کو قتل کرنے سے زیادہ محبوب ہے, تم اس کے امتی ہو. وہ کلمہ پڑھ گئے. آپ نے کہا یار ایک بات تو بتا, میرا چچا تو بڑا شیر تھا, تیرے ہاتھوں کیسے قتل ہو گئی؟ جب وحشی نے کہانی سنائی کہ یا رسول اللہ مجھے کہا تھا مطعم بن عدی نے کہ تو حمزہ کو قتل کر, یا علی کو یا محمد کو آزاد کر دوں گا. مجھے پتا ہے کہ حمزہ کو تو میں سوتے میں بھی نہیں قتل کر سکتا, آپ تک میں پہنچ نہیں سکتا. میں تو علی کو قتل کرنے نکلا تھا, اور میں غفلت میں وار کرتا ہوں. لیکن جب میں علی کے قریب ہوا تو وہ غافل نہیں تھے, ان کی نظر چاروں طرف گھوم رہی تھی. میں نے کہا اس پر بھی میرا وار نہیں چلے گا. پھر میں حمزہ کو ڈھونڈنے نکلا تو ان کو میں نے دیکھا وہ دونوں طرف سے بے خبر ہو کر سیدھے آگے بڑھ رہے تھے. میں نے کہا ان پر میرا وار چل جائے گا. ان کو دونوں ہاتھوں میں تلوار تھی, اور جو آ رہا تھا گاجر مولی کی طرح کٹ رہا تھا, تو میں ایک طرف سائیڈ میں ہو کر بیٹھ گیا. جب وہ بڑھتے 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 میرے قریب پہنچے تو میں سر اٹھا کے برچھا اٹھایا اور پھینکا, تو ان کے یہاں آنتوں کو کاٹتا ہوا پار نکل گیا. انہیں مجھے مڑ کے یوں دیکھا, مجھے لگا میری جان نکل جائے گی. میں پیچھے گرا اور پھر اٹھ کے بھاگا, اتنے میں آپ گر چکے تھے. اور پیچھے آواز آئی ابو عمارہ, ابو عمارہ. حضرت حمزہ کا ہائے ہائے ابو عمارہ سے پکارے جاتے تھے. یہ جو آپ نے سنا تو آپ کے روتے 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 داڑھی آنسوں سے تر ہو گئی. اس کو بھی جنت میں پہنچایا ہے, اس کو بھی رضی اللہ عنہ کا ٹائٹل لے کر دیا ہے, اس کو بھی صحابی بنایا ہے. کس کے امتی ہو؟ صرف ایک جلسہ کرنے سے میرے نبی کا حق ادا ہو جائے گا, صرف ایک نعتیہ پروگرام سے میرے نبی کا ساری امت ذبح ہو جائے, میرے نبی کی ایک احسان کا بدلہ نہیں دیا جا سکتا ہے. تو بہت بڑا مجمع ہے, مجھے بھی روز نہیں آنا ہوتا, سال میں ایک آدھ دفعہ آنا ہوتا ہے. میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں, تمہیں اللہ رسول کا واسطہ دیتا ہوں, امتی بن کے رہو, سب کو گلے, سب کے گلے لگو, سب کو ساتھ لے کے چلو. یہاں بھی آ کر یہ آگ لگا رہے ہو. جو آپ نے کہا میں قیامت کے دن سب سے زیادہ فخر کروں گا کہ میری امت سب سے زیادہ ہے, تو امت ہے کہاں؟ وہ تو ساری کافر ہو چکی ہے. یہ اس کے نزدیک کافر, وہ اس کے نزدیک کافر, وہ اس کے نزدیک کافر. تو امت تو ہے ہی کوئی نہیں دنیا میں, امت تو ختم ہو گئی, وہ تو تمہارے فتووں نے ختم کر دی. کون ہے مسلمان باقی؟ اپنے محبوب کی لاج رکھو. ترکتکم علی محجۃ بیضاء لیلھا کنہارھا
तुम्हें रोशन शाहरा पे छोड़ के जा रहा हूं, इसका दिन भी रोशन है, इसकी रात भी रोशन है। अपने हबीब की जिंदगी पढ़ो, अपने हबीब की जिंदगी सीखो। ये तबलीग का पैगाम है, ये हम कोई जमात नहीं है। इस्लाम की दावत है, ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत है, मोहम्मद रसूलुल्लाह की दावत है कि अल्लाह उसके रसूल की जिंदगी, पसंदीदा जिंदगी अपनाओ, सीखो सीखो कि कल क़यामत को पेश हो तो हौज़ कौसर से तुम्हारा नबी तुम्हें पिलाने वाला हो। इन औरतों को अम्मा खदीजा पिलाने वाली हो, इन औरतों को अम्मा आयशा पिलाने वाली हो, इन औरतों को अम्मा उम्मे सलमा पिलाने वाली हूं। ऐसी जिंदगी गुजार के मरेंगे औरतें कि हजरत खदीजा की बेटियां बनकर उठाई जाएं, फातिमा की बेटियां बनकर उठो, खदीजा आयशा उम्मे सलमा उम्मे हबीबा की बेटियां बनकर उठो। इस जिंदगी से वापस आओ जिसमें तहजीब कोई नहीं, जिसमें हया कोई नहीं, जिसमें शर्म कोई नहीं। भाइयों, मैं बड़े दुख से ये बात कह रहा हूं, सारी दुनिया फिरता हूं, इस कदर नफरत किसी मुल्क में नहीं जैसी पाकिस्तान में मजहब के नाम पर है। कहीं ऐसी नफरत नहीं देखी और कहीं ऐसी काली रात भी नहीं देखी। लोग हुकूमतों को गालियां दे रहे हैं, नहीं नहीं, मेरे देश का हर बंदा मुजरिम है। सिर्फ हुक्मरानों के बुरा होने, बनु मैया बुरे हुक्मरान थे लेकिन अल्लाह की मदद चल रही थी क्योंकि अवाम अच्छे थे। बनु अब्बास कोई अच्छे हुक्मरान नहीं थे, अल्लाह की मदद थी इसलिए कि अवाम अच्छे थे। मेरा तो सब कुछ लुट चुका है, मेरा दीन भी लुट गया और दुनिया भी लुट गई। हम तो इंसान हैं, यही बहुत बड़ा अल्लाह का एहसान है। मेरे भाइयों, मुसलमान बन के रहो, उम्मती बन के रहो, फिरकों में मत, जो तुम्हें पसंद है चलो उस पर चलो। दूसरों को इज्जत दो, एहतराम दो, एहतराम दो, एहतराम दो। छोटी छोटी बातों पे कुफर तक ना पहुंचो, छोटी छोटी बातों पे। एक जगह मैं उतरा नमाज के लिए, 3-4 नौजवान बड़े खूबसूरत दाढ़ियां पगड़ियां। मैंने कहा भाई अस्सलाम वालेकुम, मैंने कहा भाई अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम। सलाम का जवाब नहीं दिया। उन बच्चों को किसी ने ये जहर पिलाया तो उन्होंने पिया। छोटे छोटे उम्र के नौजवान थे, उनको नहीं खबर कि दीन क्या है। किसी ने कहा कि ये तबलीग वाले काफिर हैं, गुस्ताख रसूल हैं। तो मैं सलाम कर रहा हूं, और मुझे जवाब, मेरे नबी मुनाफिका के सलाम करते थे, मेरे नबी जवाब देते थे क्योंकि जाहिरी इस्लाम पर हुक्म लगाते थे। सलाम का जवाब नहीं दिया। मैं दुख से बोल रहा हूं, दर्द से बोल रहा हूं कि उम्मत पने को ऐसे आग ना लगाओ। सारी सारी रात अपने नबी का रोना पढ़ो। तुम आपस में एक दूसरे के लिए नफरत का शिकार हो। उहद की जंग है, शिकस्त हो चुकी है और आप पर हमला हो रहा है और चंद आदमी ने आपको घेरे में लिया। अबू बकर, उमर, अली, तलहा, जुबैर, साद बिन मुआज, साद बिन उबादा, साल बिन हुनैफ, अबू दुजाना, उबादा बिन सामित, अब्बाद बिन बिशर, कतादा बिन नौमान, माज बिन जबल। ये 10-12 नौजवान हैं जिन्होंने आपको घेरे में लिया हुआ है और सारा कुफर टूट रहा है आपको शहीद करने के लिए। तो सीना सपर हैं, तीर, तलवार, नेज़े झेल रहे हैं। एक उतबा बिन अबी वक्कास ने देखा कि तीर तलवार पर तो इनकी नजर है, उसने पत्थर उठाया और पीछे से उसने जो मारा जोर से, तो सहाबा की नजर नहीं पड़ सकी कि उसको रोकने के लिए कोई चेहरा आगे कर देता। वो उनके बीच में से गुजरा और सीधा मेरे नबी के मुंह पे लगा और आप ऐसे पीछे गए, ऐसे, और पीछे खड्डा था, यहां लगा गर्दन पे, खड्डे का किनारा, बेहोश हो गए, दांत टूट गए, चेहरा खून आलूद हो गया। तो साहबा समझे आप शहीद हो गए, तो सब जोर जोर से रोने लगे। थोड़ी देर बाद आपको होश आ गया तो इन सब ने कहा, इनका मैंने नाम लिया, या रसूल अल्लाह आप तो इनके लिए बद्दुआ फरमा। तो अब तो मौका था बद्दुआ करने का, लेकिन मेरे नबी ने क्या कहा, या अल्लाह इन्हें माफ कर दे, इन्हें मेरा पता कोई नहीं, इन्हें माफ कर दे, इन्हें मेरा पता कोई नहीं है, इन्हें माफ कर दे, इन्हें मेरा पता कोई नहीं है। दांत टूट चुके हैं, जान जाने को थी, होश में आकर के इन्हें माफ कर दे, इन्हें मेरा पता कोई नहीं। मैं इस दफा उम्र पर गया तो मैं ताइफ गया, वीजा दूसरा था मेरा, मैं वो जगह देखनी जहां मेरे नबी को पत्थर पड़े थे। तो मुझे मकामी आदमी ले गया,
میں وہاں کھڑا ہو گیا 1400 سال پیچھے دیکھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ یہاں پتھر پڑے اور میرے نبی بے ہوش ہوئے، اور اتنا پتھر پڑے کہ پھر بے ہوش ہو کے گرے. پھر نوکر زید بن حارثہ نے اٹھایا، دوڑ لگائی، پھر جہاں جا کے انگور کی بیل کے نیچے ڈالا وہاں مسجد بنی ہوئی ہے، وہاں جا کے آپ ایسے گر پڑے کہ آپ کے جانی دشمن عتبہ کی نظر پڑی تو اس کے بھی آنسو آ گئے. کہنے لگا ہائے دیکھو محمد کے ساتھ طائف والوں نے کیا کر دیا. اٹھا، پلیٹ اٹھائی، انگور توڑ توڑ کے پلیٹ میں سجائے، جس پر دشمنوں نے رحم کھایا تم اس کی تعلیم کو ذبح کر رہے ہو، تم عاشق رسول کے دعوے کر کے اس کے دین کو تباہ کر رہے ہو. عتبہ کون ہے؟ جنگ بدر میں جھنڈا جس کے ہاتھ میں تھا وہ ہے، سب سے پہلے لڑنے کے لیے اترنے والا عتبہ. پلیٹ میں انگور رکھے اور بھاگا. پھر ایک دم شرم آ گئی، دشمنی آ گئی. اپنے نوکر کو بولا کر کہنے وہ جو آدمی زخمی پڑا ہے یہ انگور اس کے پاس لے جاؤ اور اسے کہنا کہ دینے والے نے تمہیں رشتہ داری کی قسم دی ہے، رد نہ کرنا، کھا لینا. جانی دشمن جس کے لیے روئے، کھلانے کے لیے نوکر بھیجے. تم کیسی امت ہو کہ اسی کے دین پہ کلہاڑے چلا رہے ہو؟ یہ وابی ہیں، یہ کافر ہیں، یہ گستاخ ہیں، ہم یہ ہیں، ہم وہ ہیں، یہ وہ ہیں، یہ وہ ہیں. اللہ کے واسطے تم سب مسلمان ہو، تم سب ایمان والے ہو انشاءاللہ. کسی کے دل میں کنگھیاں مت ڈالو، وہ صرف اللہ کا کام ہے. کون دل میں کیا رکھتا ہے تمہیں خبر ہے؟ جو میرے اللہ کا کام ہے. کسی کو حقیر نہ جانو، پتہ نہیں کون سے عمل پہ اللہ راضی ہو جائے. وہ جا گئے، اس نے جا کے پلیٹ رکھی. بھائی میں قربان جاؤں اس نبی پر کہ جو انگور بھول کے اس کی فکر پڑ گئی. بھائی تو کہاں کا ہے؟ اس حال میں اس کی فکر پڑ گئی. بھائی تو کہاں کا ہے؟ تیرا نام کیا ہے؟ جی کہا جی میرا نام عداس ہے. وہ نوکر عتبہ تو کہاں کا ہے؟ کہ جی میں نینوا کا ہوں. اچھا میرے بھائی یونس کے شہر کا ہے، یونس علیہ السلام. اس نے یوں دیکھا، کہنے لگا آپ کو کیسے خبر کہ یونس کون ہے؟ وہ اللہ کے نبی تھے، میں بھی اللہ کے نبی ہوں. سورہ یونس پڑھی، وہ پاؤں چومنے لگا، کلمہ پڑھ گیا، میرے نبی کو زخم بھول گئے. آپ سے پوچھا گیا یا رسول اللہ سب سے زیادہ دکھ کہاں دیکھا؟ کہ طائف میں. طائف. اور وہاں دعا کی ہے. 7 آسمان کے فرشتے 2 دفعہ روئے ہیں. 7 آسمان کے فرشتے 2 دفعہ روئے ہیں انسانی تاریخ میں. 4000 سال پیچھے 92 سال کا بوڑھا چھری چھپائے کھڑا ہے اور 6 سال کے بچے سے کہہ رہا ہے بیٹا تیرے ذبح کرنے کا حکم ہو چکا ہے، تو کیا کہتا ہے؟ اسماعیل و ابراہیم، وہ بھی میرے نبی کے گھر میں ہی قربانی ہے، باہر نہیں ہے. اور بیٹا کہتا ابا جان جلدی کرو، دیر کیوں کرتے ہو؟ جب اللہ نے کہا تو جلدی کر. باپ کہتا ہے تجھے خبر بھی ہے میں کیا کہہ رہا ہوں؟ کہا ہاں مجھے خبر ہے، ذبح ہونے کی خبر ہے. سستا سودا ہے، آپ کے بدلے میں اللہ ملے گا، آپ سے بہتر ہے. دنیا کے بدلے میں جنت ملے گی، جنت دنیا سے بہتر ہے. لیکن معصوم بچہ ہے، ایک دم پیچھے لوٹتا ہے. ہاں ہاں میری ماں کو بڑا دکھ ہوگا. اپنا کرتا اتارتا ہے اور اپنے ابا کو دیتا ہے، ابا یہ کرتا میری نشانی ہے واحد، یہ میری ماں کو دے دینا. جب کبھی میں یاد آؤں گا مجھے میرا کرتا دیکھ لیا کرے گی، اور مجھے ذبح کر کے ادھر ہی دفن کر دینا، ادھر نہ لے جانا. اور میرا ابا میرے ہاتھ بھی باندھے، پاؤں بھی باندھے، اور میرا ماتھا زمین پہ ٹیک اور نیچے سے چھری چلا کہ کہیں تیری نظر میرے چہرے پر پڑے، تیرا ہاتھ نہ ڈول جائے. 92 سال کا بڈھا تو مرغی نہیں ذبح کر سکتا، بچہ ذبح کرنے والا کہاں سے آئے گا؟ 92 برس کا بوڑھا چھری چلا کے بتا رہا ہے کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے یہاں تک بھی جایا جا سکتا ہے. یہ حرام کمائیاں کیا چیز ہیں، یہ جھوٹے سودے کیا چیز ہیں. ہاتھ باندھے، پاؤں باندھے، زمین پہ لٹایا اور اپنا گھٹنا ان کی رکھا کمر پر جیسے کسائی رکھتے ہیں، اور سر کے بال پکڑے اور یوں اونچا کیا، تھوڑا سر اونچا کیا. ایک ہاتھ میں چھری تھی، ایک ہاتھ میں بال تھے، اور یوں آسمان کو دیکھا اور کہا اے میرے رب کیا تم مجھ سے ناراض ہو گیا ہے کہ میرے دل میں اسماعیل کی محبت نے جگہ پکڑ لی ہے؟ کیا تم مجھ سے ناراض ہو گیا؟ نہیں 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 نہیں، یہ دیکھ تیرے سوا یہاں کچھ نہیں ہے. اور اگر ناراض نہیں میرا امتحان لینا چاہتا ہے تو میں تیرے نام پہ ہزاروں اسماعیل قربان کر دوں. ان کلمات کو سن کر 7 آسمان کے فرشتے چیخ اٹھے. ان کو تو نہیں پتا کہ کیا ہونے والا ہے، نہ ابراہیم اسماعیل کو پتا ہے، کہ صرف ایک اللہ جانتا کہ میں کیا کرنے والا ہوں. اور کیوں بال پکڑے اور چھری چلائی ہے. واہ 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 واہ.
یہ چھری تمہارے حرام کاروبار پہ چلی ہے، میرے تمہارے جھوٹ پر چلی ہے، میرے تمہاری ہیرا پھیری پر چلی۔ یہ اسماعیل کی گردن پہ نہیں چلی، آنے والی نسلوں کے لیے چلی ہے کہ ہم اللہ کے لیے یہاں تک جا سکتے۔ اللہ نے چھری کو روک ہی دیا، اس نے کاٹا ہی نہیں۔ چھری کیا کرتی؟ اوپر والا روک دے، نہیں چلی، پھر چلائی نہیں چلی، پھر چلائی نہیں چلی، تو پھر کہتے یا اللہ تا چل دی نہیں ہوں جاندی کر، نہیں، اٹھے اور جا کے پتھر پہ چھری کو تیز کی، پھر آئے ہیں۔ میرے اللہ نے کہا جبریل میرا خلیل جلال میں ہے، جلدی پو۔ ایک دم نکالا ہے اسماعیل کو اور ڈالا ہے چھترے کو۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، چھری چل گئی، آنکھوں پہ پٹی تھی، نہیں پتا چلا، کھولی ہے تو جبریل و اسماعیل مسکرا رہے تھے اور چھترا ذبح تھا۔ اور یہ پیغام ہے کہ اللہ کو راضی کرنے کے لیے یہاں تک جانا پڑے تو جاؤ۔ اور دوسری دفعہ فرشتے روئے ہیں جب دو جہان کے سردار کو پتھر پڑے۔ ارے کون ہے؟ والضحا، تیرے چہرے کی قسم، واللیل اذا سجا، تیری زلفوں کی قسم، یہ کون ہے جس کو پتھر پڑے ہیں؟ والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى، یہ کون ہے؟ علمه شدید القوى ذو مرة فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى، یہ کون ہے؟ تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، یہ کون ہے؟ قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين، یہ کون ہے؟ لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، یہ کون ہے؟ ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، یہ کون ہے؟ إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، یہ کون ہے؟ ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، یہ کون ہے؟ ولسوف يعطيك ربك فترضى، یہ کون ہے؟ فلنولينك قبلة ترضاها، یہ کون ہے؟ ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى، یہ کون ہے؟ نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمت ربك بمجنون، یہ کون ہے؟ فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون انه لقول رسول کریم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون، یہ کون ہے؟ یہ محمد، یہ احمد، یہ ماہی، یہ حاشر، یہ عاقب، یہ فاتح، یہ خاتم، یہ ابو القاسم، یہ طه، یہ یاسین، یہ محمد بن عبد اللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن أبد بن هميسة بن سلامان بن عوس بن بوز بن قنوال بن عبيد بن عوام بن ناشد بن حزاء بن بلداس بن يدلاف بن طابخ بن جاهم بن ناحش بن ماخي بن عيفي بن عبخر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن يثربي بن يحزن بن يلهن بن إرعوة بن عيدي بن زيشان بن عيسر بن أخناط بن إيهام بن مقصر بن ناحب بن زارع بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن خيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناحور بن سرود بن رعوب بن فائد بن عابر بن أرفشاد بن سام بن نوح بن لامك بن متوشالح بن إدريس بن يرد بن ملهلئيل بن قينان بن آنوش بن شيس وبن آدم عليه الصلاة والسلام، یہ میرا نبی ہے، یہ میرا نبی ہے، یہ میرا نبی ہے، یہ میرا نبی ہے، یہ آپ کا نبی ہے۔ اور آج لہو لہان ہے اور ایک اللہ سے گلہ کیا ہے۔ اس دعا کو سن کر سارے فرشتے روئے ہیں۔ اللہم اشکو الیک ضعف قوتی وقلت علتی وہوانی علی الناس، اے میرے رب آج میں تجھ سے تھوڑا گلہ نہ کروں، تو نے مجھے کن کے حوالے کر دی، یعنی مار مار میرا برا حال کر دیا، لیکن یا اللہ میں نے محنت تھوڑی کی، اللہ اکبر، میں نے تھوڑی کی، قلت حیلتی ضعف قوتی، میں نے پوری جان نہیں ماری، میں نے پورا کام نہیں کیا، ہے کام کرنے والا کہہ رہا ہے میرے نبی تو نے حق ادا کر دیا، وہ کہہ رہے
मैंने शायद मेरी मेहनत की कमी है, लेकिन मेरा इतना गिला है तो उन्होंने मुझे कहाँ कर दिया। लेकिन इल्लम तकुन अलैया साखतन फला उबाली, अगर तू राजी है तो मुझे किसी की परवाह नहीं है। लैतक तहलु वल अयामु मरीरतन वलैतक तर्दा वल अनामु ग़िज़ाबु वलैत अल्लज़ी बैनी व बैनक आमिरुन व बैनी व बैनल आलमीन खराबु वलैत शराबी मिन विदादिक साफिया व शुरबी मिन माइल मईन सराबु इज़ा सह मिनकल वुद्दु फल कुल्लु हय्यन व कुल्लु लज़ी फौक़ तुराब तुराबु। मेरे रब गैरत जोश में सातों आसमान के फरिश्ते चीखो पुकार में, पत्थरों का पहाड़ों का फरिश्ता भी है, और जिब्रील भी या रसूल अल्लाह हुक्म दीजिए। यूं हो जाएगा, चक्की चलेगी पहाड़ों की और इसमें ये पिस जाएंगे। मुझे वो ताइफ वालों ने 2 पहाड़ दिखाए कि इन 2 पहाड़ों की तरफ जिब्रील ने इशारा किया था कि इन 2 पहाड़ों में इनको यूं मिला दी जाए और ऐसे इनको पीस दिया जाए। उस रहमतुल लिल आलमीन ने कहा, उस रहमतुल लिल आलमीन, मैं अजाब बन के नहीं आया, मुझे तमन्ना है, मुझे उम्मीद है कि इनकी नस्लों में ऐसे पैदा होंगे जो मेरा कलमा पढ़ेंगे। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आपके कंधों पर यहां इस्लाम की तर्जुमानी है, तुम सारे इस्लाम के तर्जुमान हो। अल्लाह का वास्ता है, मोहम्मदी बन के रहो, मोहम्मदी बन के रहो, मोहम्मदी बन के रहो। नफरतों में मत जलो, फिरकों में मत बटो, मत बटो। मेरी बात का यकीन नहीं तो अपने ही देश में जाके देख लो क्या आग लगी हुई है। ये आग यहां ना भड़काओ, अपनी कमाइयों को दुरुस्त करो, झूठ बोल के मत कमाओ, गलत पेपर बना के मत रहो, नहीं पेपर वापस चले जाओ, रिस्क अल्लाह देने वाला है। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अल्लाह रिज़्क़ुहा। हराम मत बेचो, हलाल पे आओ, हलाल पे आओ, अल्लाह तुम्हारी नस्लों को आबाद करेगा। ऐसे तो सब कुछ नहीं, और भी गम है जमाने में मोहब्बत के सिवा, राहतें और भी हैं वस्ल की राहत के सिवा। आपस में मोहब्बत से रहो, फैमिली के साथ रहते हो, बीवियों को इज्जत दो, एहतराम दो। बीवियों से कहता हूं, खामिदों को इज्जत दो, एहतराम दो। मेरे नबी का फरमान है, बेहतरीन मुसलमान वह है जो बीवी से अच्छा सलूक करता हो। मेरे नबी का फरमान है, मेरी शरीयत में सजदा होता तो बीवी से कहता खामिद को सजदा करे। बीवी को ताने ना दो, बीवियों से कहता हूं खामिदों को ताने ना दो। माँ बाप से कहता हूं औलाद को ताना ना दो, जलील ना करो। औलाद से कहता हूं माँ बाप को दुख ना दो। कलमा अटक जाता है अगर माँ बाप दुखी हों, कलमा छिन जाता है अगर माँ बाप दुखी हों। मेरे नबी ने फरमाया था, काश मेरी माँ जिंदा होती तो तुम देखते मैं नौकरी कैसे करता। मैं ईशा की नमाज के मुसल्ले पर होता और मैं सूरत फातिहा पढ़ रहा था, इधर से मेरी माँ कहती मोहम्मद, तो मैं माँ के लिए नमाज तोड़ देता। आप हज पे जा रहे हैं, 70,000 का काफिला हो चुका है, मदीना से चले 12,000, अबवा में हो गया तकरीबन 60-70,000। अब रास्ते पे जाते जाते ऊंटने को यूं मोड़ा, जानने वालों को पता चल गया क्यों मोड़ा। 60-70,000 का मजमा, उन्हें नहीं खबर कि ये ऊंटनी रास्ता छोड़ के पहाड़ों में क्यों जा रही। पीछे चल कुछ पैदल कुछ सवारियों पे, यूं होते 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 एक जगह जाकर मेरे नबी ने ऊंटने को बिठाया। ऊंटनी से उतरे, एक पहाड़ी है कोई 70 फुट 80 फुट ऊंची, उसके ऊपर चढ़े, साथ लोग भी चढ़े। ऊपर क्या देखते हैं, एक कब्र है। ये कौन है? ये मेरे नबी की माँ है, ये कायनात की माँ है। मेरे नबी 6 साल के थे जब अपनी माँ और खादमा के साथ मदीने से मक्का जा रहे थे। इस जंगल में पहुंचे तो हजरत आमना की उम्र सिर्फ 25 साल की थी कि मौत ने झटका दे दिया। 25 साल में तो शादी हो रही होती है, 25 साल में कहानी खत्म हो रही है। बाप भी 25 साल की उम्र में चले गए, माँ भी। ये जोड़ा अल्लाह ने पैदा किया था इस हबीब के लिए, वो पैदा हो गए, चलो आप वापस आ जाओ, आपका दुनिया में कोई काम नहीं है। 56 साल इस वाकया को गुजर चुके हैं। अब तशरीफ लाए, ऊपर चढ़े, माँ की कब्र के सराहने। अब अप्रैल का महीना, गर्म दोपहर, सर के ऊपर साया कोई नहीं, नंगे सर, माँ की कब्र के सराहने यूं बैठे, यूं घुटने उठाए और यहां हाथ रखे और सर यूं दिया। छोटा बच्चा रोने के लिए पोजीशन बनाता है कि लंबा रोना है तो वो यूं बैठता है। हम भी बचपन में ऐसे ही रोते थे। आज मेरा नबी छोटा मासूम बच्चा बन गया, कायनात का सरदार होकर माँ के आगे मासूम बच्चा बन गया और सराहने बैठकर यूं सर रख के
जो रोना शुरू किया, इतना रोए कि एक एक रुआ आंसू टपका रहा था, आंखें भी बादल की तरह बरस रही थी, वजूद भी पसीना पसीना और हिचकियां और बदन हिल रहा था, और आपको होश ही नहीं आप कहां बैठे हुए हैं। वो 56 साल पीछे चले गए। सन 2000 में मैं उस जगह पे पहुंचा हूं। मेरी जिंदगी सफरों में गुजरी, मैं 2 दफा बैतुल्लाह के अंदर गया हूं, लेकिन जो कैफियत मैंने वहां देखी मैंने जिंदगी में कहीं नहीं देखी। और मैं जब भी ये किस्सा सुनाता हूं मैं रोता हूं, हालांकि 2, 4, 10 दफा बंदा सुनाए तो यूज्ड टू हो जाता है, लेकिन मैं हजारों दफा ये किस्सा सुना चुका हूं, हर दफा मैं रोता हूं। काश तुम में से किसी को नसीब हो वो जगह देखना। मैं वहां चारों तरफ का, तुम पेरिस में क्या समझोगे, वो दुख दर्द, काले पहाड़, वीराना। 2000 में 1400 साल पहले क्या था, और जिसके लिए कायनात बनाई उसी की मां तड़प रही है। वो छोटा सा 6 साल का मासूम बच्चा डरा हुआ, सहमा, मेरी अम्मा को क्या हुआ, बोलती क्यों नहीं। आखिर बोली शमा बुझने से पहले पड़की, बेटा हर जवानी ने ढलना है, हर जिंदगी ने मरना है, लगता है मेरा वक्त आ गया है। तो मैंने एक ऐसा बच्चा छोड़ा है जो सारी कायनात को पाक कर देगा। वलद तो वो कहीं वो सीने पे सर रख के मासूम रोया है। एक नौकरानी साथ है, उम्मे ऐमन, बड़ा नौकरों से भी तसल्ली। मेरी माँ अच्छी खासी, मेरी उम्र 40-45 साल, मेरी माँ मरी, मैं था मदीने में हज पे था, मेरा बाप मेरी गोद में मरा। चौथे दिन मुझे बाप याद नहीं था, लेकिन मेरी माँ मरी, मैं मदीने में था, मुझे कोई तसल्ली देने वाला नहीं था। मैं आज भी उसके लिए आंसू बहाता हूं कि मैं उसको देख नहीं सका, और कोई मुझे करीबी नहीं मिला जो मेरा बोझ हल्का करता, मेरे आंसू निकलवाता। तो वो अंदर ही टपक रहे हैं, कब से टपक रहे हैं। एक नौकरानी थी उम्मे ऐमन, किसके कंधे पे सर रख के ये बच्चा रोता, कौन इसको शफकत देता। खून के रिश्ते वाली नौकर तो नौकर ही होता है। जब दफन करके नीचे उतरे तो फिर भागे और ऊपर चढ़ गए। उम्मे ऐमन पीछे गई तो वो मंजर था कि सारे मीना के पहाड़ रो रहे थे। अम्मा की कब्र को जो चिमट के लेटे हुए, कब्र के ऊपर ही लेटे हुए, सीने से लगा हुआ था। उम्मे ऐमन करीब गई तो आप कह रहे थे, अम्मा तुझे तो खबर है ना, तेरे सिवा मेरा कोई ना था, तू भी छोड़ के चली गई। कहां चली गई? उम्मे ऐमन ने आके पकड़ा, कहा बेटे चलो। कहा नहीं मैं नहीं जाता। अस्सलाम वालेकुम। आपने मौलाना तारिक जमील का ये प्यारा सा बयान समाअत फरमाया। मज़ीद ऐसे बयान सुनने के लिए हमारा ये चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करें। नेकी की बात सुनते रहें, शेयर करते रहें, जो सदका जारिया है, जो नस्ल को सवार देता है। जज़ाकल्लाहु खैरा।